अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम है अली अर्तज़ा और आप देख रहे हैं पाकिस्तानी रिएक्शन टीवी। वीडियो की टाइटल देख के आपको पता चल ही गया होगा कि आज हम किस वीडियो पे रिएक्शन करने वाले हैं। तो बगैर कोई टाइम ज़ाया करें हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। वन टू थ्री स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 80 और 90 की दहाई में हम कई ड्रामास देखते रहे। उन ड्रामास में एक मारूफ ड्रामा वारिस था, इसके साथ धुआं ड्रामा था, अल्फा ब्रेवो चार्ली था, मन चले का सौदा था, अंधेरा उजाला था, जांगलूस था और एक बड़ा शानदार ड्रामा ऐनक वाला जिन भी था। ये हमारा जो ज़माना था, मैं बात करूं 80s 90s का, हमारे बचपन का ज़माना था। और वो तमाम के तमाम मेरे दोस्त जिनकी उम्र इस वक्त को 40 के करीब है, उन्होंने ड्रामास को देखा होगा। हम सब के सब जिनकी उम्र 40 के करीब है और 40 के लगभग है, हम इनकार नहीं कर सकते कि हमारे लाशऊर में, हमारे माइंड में, हमारे दिमाग में कहीं ना कहीं इन ड्रामों के नक्श मौजूद हैं। हम कहीं ना कहीं इन ड्रामों को रिकॉल करते हैं और हमारे बचपन की कई यादें, इमेजिनेशन इन ड्रामों की कहानियों के साथ जुड़ी हुई हैं। ये नस्ल जिन्होंने ये ड्रामे देखे, ये आज की नस्ल से थोड़ी सी मुख्तलिफ आपको महसूस होगी। आज मैं जिस मौजू पे बात करने वाला हूँ, चंद दिन पहले मैंने देखा कि बच्चे मेरे वो टीवी का एक ड्रामा उसको देखना उन्होंने शुरू कर दिया है। तज़किरा उस ड्रामे का मैं एक अरसे से सुन रहा था। मेरे दोस्त अहबाब, कई मेरे उस्ताद, उन्होंने मुझे रिकमेंड किया कि अर्तुगरुल गाज़ी ये लाजमी आप देखिए। लेकिन जब रमज़ान शुरू हुआ, पीटीवी ने अर्तुगरुल गाज़ी की डबिंग की और इसको चलाना शुरू किया, नशर किया। मेरे बच्चे इस ड्रामे को देखने लग पड़े। मेरा ख्याल है अगर वो एक समझाने के लिए कहूँ तो एक गलती मैंने की कि एक दिन उनके साथ बैठ के एक किस्त देख ली। बस उस गलती के बाद क्या हुआ कि मैंने फिर रोज़ अर्तुगरुल गाज़ी को देखना शुरू कर दिया। हम कई दफ़ा रिपीट उसको देख लेते हैं और यूट्यूब पे जाके भी देखते हैं। मेरे कई दोस्त इससे पहले नेटफ्लिक्स पे इसको देखते रहते थे। ये सब की सब दास्तान आपको सुनाने का मकसद क्या है कि कुछ ऐसा ज़रूर इस ड्रामे में है कि इसे देखने के बाद आप इससे बच नहीं सकते। हालांकि आप देखिए कि इस ड्रामे में जो किरदार हैं, उनके लिबास, उनका अंदाज़, वो बड़ा क्लासिकल दिखाया गया। आज से 700 साल पहले जो मुसलमानों का अरूज था उस वक्त को दिखाया गया और एक बड़ा शानदार करैक्टर जिसको अर्तुगरुल गाज़ी कहते हैं। कमाल ये है इस करैक्टर का कि ये करैक्टर अपने डायलॉग्स, अपने जुमले, सिचुएशंस, वैल्यूज़, एथिक्स की वजह से इंतहाई इस वक्त मशहूर व मारूफ होता जा रहा है। यूरोप, मिडल ईस्ट, अफ्रीका, यूरोप, तमाम के तमाम ममालिक में तकरीबन कोई 60 के करीब ऐसे ममालिक हैं, इसके मिलियंस में व्यूड हैं और ये देखने वालों को अपने शहर में गिरफ्तार कर लेता है। अच्छा, कमाल की बात ये हुई कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है इमरान खान साहब, उन्होंने भी कहीं रिकमेंड किया कि पूरी कौम को इस ड्रामे को देखना चाहिए। आपको ये भी हैरानकुन बात बता दूं कि यूरोप में इस ड्रामे पे क्रिटिसिज्म होना शुरू हो गया, मिस्र में इसके खिलाफ फतवे मिल गए, इंडिया ने इसको बैन कर दिया, इवन अरब ममालिक में भी इस पर शदीद क्रिटिसिज्म हुआ। उसके बावजूद ये देखा जाता रहा। इस ड्रामे की ख़ास बात यह है कि हकीकी किरदार, हकीकी कहानी और एक अरूज की दास्तान, जो मुसलमानों की अरूज की दास्तान है, उसको कहीं ये रकम करता है। हमारी नई नस्ल जो बैटमैन, स्पाइडरमैन, एक्समैन, सुपरमैन, इस तरह के करैक्टर्स जो फ़र्जी किरदार हैं, इनसे बड़ी मुतासिर हो चुकी थी। वहाँ पर एक असल किरदार अर्तुगरुल गाज़ी, उसको देखने का सबको मौका मिला। मुझे इस ड्रामे की सबसे ख़ास बात यह लगी कि मर्द दाढ़ी में, औरत मुकम्मल लिबास में कितनी जाज़िबे नज़र लगती। नौजवान नस्ल जब भी किसी को फॉलो करना शुरू करती है तो वो उसकी तस्वीरों को अपनी डीपियों पे लगाना शुरू कर देती है। अर्तुगरुल गाज़ी की तस्वीरों को नौजवान नस्ल ने अपनी डीपियों पे लगाना शुरू कर दिया। ये ड्रामा बताता है कि एक कबीले, काई कबीले के चंद अफराद जिनके पास ईमान था, जज्बा था, अल्लाह पे पूरा भरोसा था, वो कैसे पूरी दुनिया पे छा जाते हैं और हुकूमत करने लग पड़ते हैं। सबसे कमाल बात बताऊं, इस ड्रामे के जो जुमले, डायलॉग्स हैं, वो सुनहरी हरूफ से लिखने चाहिए। मैं उनको कोटेशन समझता हूँ और उन कोटेशंस को लोग फेसबुक पे पोस्ट भी करने लग पड़े। मैं चाहूँगा कि इस ड्रामे के कुछ डायलॉग्स, जुमलों को मैं आपको सुनाऊँ। अगर तुमने अपने दुश्मन को अपना वतन ही नहीं बल्कि एक पत्थर का टुकड़ा भी रखने दिया तो मसाइब हम पर आ पड़ेंगे। जिसका कोई ख्वाब नहीं उसका कोई मुस्तकबिल नहीं। हमारे दुश्मन की ताकत हमारी बहादुरी की अलामत है। अगर हम गिर जाते हैं तो पूरी इस्लामी दुनिया गिर जाती है। जब तक हम अपने अकीदे, रवायात से मजबूती से वाबस्ता होंगे, हमारे सर नहीं झुकेंगे और इस्लामी परचम नहीं गिरेगा। जब तक हम अल्लाह के रास्ते पे चलेंगे, कोई भी हमें घुटनों के बल नहीं गिरा सकता। अगर आपका दिल खालिस और पाकीज़ा है तो दुनिया की कोई शैतानी कुव्वत आपका मुहासरा नहीं कर सकती। जुल्फ़कार से अच्छी ना कोई तलवार है और
نہ علی سے بڑا کو بہادر زمین پر۔ اصل ہیرو وہ ہوتا ہے جو نیچے گرتے ہی اٹھتا ہے۔ دو طاقتیں ہیں، ایک تلوار دوسری عقل۔ ابھی تک کوئی ایسی تلوار ایجاد نہیں ہوئی جو عقل کو ہرا سکے۔ مجھے موت کا ڈر نہیں، لیکن وہ آخری سانس میرے لیے حرام ہوگی جس سے پہلے میں ہتھیار ڈال دوں۔ ہمارے اسلاف کی داستانیں بچوں کو سنانے کے لیے نہیں بلکہ مردوں کو جگانے کے لیے سنائی جاتی ہیں۔ جہاں انسان جاتا ہے وہاں اس کا رزق پہلے سے پہنچ چکا ہو۔ ہمیں خیانت اور دھوکہ بازی سے کامیابی حاصل کرنے کی بجائے موت کو ترجیح دینی چاہیے۔ حق کی راہ پر چلنے والوں کو میرا رب کبھی تنہا نہیں چھوڑے۔ جد و جہد ہماری ہے مگر فتح اللہ کی۔ ہم یا تو غازی بنیں گے یا شہید، مگر ہماری تلواروں کی جنکاریں ہزاروں سالوں تک سنائی دیں گی۔ مایوسی ہمارے لیے حرام ہے، ہمیں اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونے کا حکم دیا گیا۔ اگر ہم نے آج ڈر کے مارے بزدلی کی چوڑیاں پہن لیں تو ہماری نسلیں ظالموں سے کانپیں گی۔ تمام جہان بھی اگر ظالم ہو جائے تب بھی ہم ظلم سے ڈرنے والے نہیں۔ اس گھوڑے پہ کبھی سوار ہونے کی کوشش نہ کرو جس پہ قابو نہ پا سکو۔ تلوار اسی کے ہاتھ میں سجتی ہے جسے چلانی آتی ہو۔ میں غدار کو معاف نہیں کروں گا چاہے وہ میرا بھائی ہو۔ میں مظلوموں کی حفاظت کروں گا چاہے وہ میرے دشمن ہی ہوں۔ ہمارے دلوں میں کیا ہے ہم اپنے الفاظ اور اپنی موت سے اس کو ظاہر کریں گے۔ حق کے راستے میں اگر ساری کائنات بھی تمہارے خلاف ہو تو بھی یہ یقین رکھو کہ اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ سب سے کمال کی بات مجھے اس ڈرامے کی یہ لگی کہ جب بھی اس ڈرامے میں یہ سین آتا ہے کہ کوئی کریکٹر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام نامی لیتا ہے تو باقی سب جو قبیلے کے لوگ ہوتے ہیں، افراد ہیں، وہ اپنے سینوں پہ ہاتھ رکھ کے سر کو جھکا کے ادب کا اظہار کرتے ہیں۔ اس ڈرامے میں اطاعت الہی، محبت رسول، اسلامی تفخر، ملی غیرت، دینی حمیت، فلاح انسانی، یہ کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی۔ یہ ڈرامہ یہ بھی بتاتا ہے کہ سازش، چالاکی اور منافقوں سے کیسے ڈیل کرنا ہے۔ میری یہ گزارش ہے، لاک ڈاؤن کے ڈیز ہیں، چھٹیاں ہیں، آپ بچوں کے ساتھ بڑا وقت گزارے ہیں، آپ اس ڈرامے کو فیملی کے ساتھ بیٹھ کے ضرور دیکھیے۔ یہ بچوں کی تربیت کے لیے اور بالخصوص پوری قوم کی غیرت کو جگانے کے لیے، ہمت کو بڑھانے کے لیے اور یہ یقین دلانے کے لیے کہ آپ جتنی مرضی کم تعداد میں، اگر آپ کے پاس ایمان ہے، آپ کے پاس غیرت ہے، آپ کے پاس یقین ہے، آپ کا اللہ پہ بھروسہ ہے، آپ کو کامیابی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اگر 80s اور 90s کی دہائی کے ڈراموں کے ڈائلاگز آج ہم سب کو یاد ہیں تو یہ نہیں ہو سکے گا کہ آج ارطغرل دیکھنے والی قوم اس کے ڈائلاگز کو یاد نہ رکھے اور یہ ڈائلاگز اس کے بلڈ میں کہیں شامل نہ ہو جائے۔ کیونکہ ایک بات یاد رکھیے گا، قومیں کامیاب ہوتی ہیں نظریے سے، قومیں کامیاب ہوتی ہیں کسی فلسفے سے، قومیں کامیاب ہوتی ہیں اعتماد سے۔ جی تو ویورس، ابھی آپ نے ویڈیو دیکھی، آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں اپنا اظہار کر سکتے ہیں۔ اوریجنل ویڈیو کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اور ایک اور بات کہ ویڈیو کی شروعات میں جن پرانے ڈراموں کا نام لیا گیا، آپ میں سے کس نے کون سے ڈرامے دیکھے ہوئے ہیں مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اور آپ کو یہ ویڈیو کیسے لگی، اور اگر آپ یہ ارطغرل غازی ڈرامہ فالو کر رہے ہیں تو آپ کو وہ کیسا لگ رہا ہے۔ میں نے ایک ویڈیو میں پہلے بھی اس ڈرامے کا ذکر کیا ہوا، اور میں یہ سیزن بھی دیکھ چکا ہوں جو ابھی چل رہا ہے، سیزن 1 دیکھ چکا ہوں، اور میں سیزن 2 کی اردو ڈبنگ کا انتظار کر رہا ہوں۔ بہت اچھا ڈرامہ ہے۔ اگر میرے سے پرسنلی پوچھا جائے کہ کس طرح کا ڈرامہ، بہت زبردست ڈرامہ ہے۔ میں یہی گزارش کروں گا کہ آپ بھی دیکھیں اور اپنے ارد گرد کے یا دوستوں کو، رشتہ داروں، احبابوں کو بھی یہ سجیشن کریں کہ یہ ڈرامہ فالو کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔